बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, ख़बरें मैंने आपके साथ शेयर करनी हैं दो। पहली खबर ये है कि PIA के 6 अरब डॉलर मालियत के तकरीबन 3 होटल ज़ब्त हो गए हैं। दूसरी ये कि पाकिस्तान रेलवे का खसारा कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया। असल मसला ये होता है कि आम तौर पे हम पॉलिटिकल तजिया आपके सामने रखते हैं, लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती हैं जो कि दब के रह जाती हैं। अब ये एक न्यूज़ जो कि PIA के तकरीबन को 6 अरब डॉलर मालियत के 3 होटल ज़ब्त हो गए, ये इस वजह से भी अहम है क्योंकि अभी आपने चंद रोज़ पहले सुना, मैंने इसमें वीडियो भी की थी कि जनाब नैब ने कौम के 7 अरब से ज़्यादा 7 अरब रुपए से ज़्यादा डबो दिए। वो नैब पकड़ने गया था ना नवाज शरीफ साहब की चोरी, तो वो चोरी तो पकड़ नहीं सका, कौम के 7 अरब रुपए डबो दिए। वो उसकी तफसीली वीडियो मौजूद है। अच्छा, आपने खबर भी पढ़ी होगी। अब ये एक और खबर है कि PIA के 6 अरब डॉलर मालियत की, ये 6 अरब डॉलर है, वो तो 7 अरब रुपए था ना, ये 6 अरब डॉलर है, 3 होटल जब्त हो गए। ये क्यों हुए? ये बहुत बड़ी खबर। कुछ खबरें ना एहतजाज में, धरनों में, लॉन्ग मार्च में, अपोजिशन और हुकूमत की टसल में, इनमें वो दब के रह जाती हैं। तो मैंने ये फैसला किया है कि इस तरह की खबरें भी बाकायदगी से आपके साथ पहुँचाई जाएँ आप तक। और दूसरी बात कि शेख रशीद साहब माशाअल्लाह, जो कि रेलवे का मुकद्दर जगाने के बाद वजारत दाखिला की तकदीर संवारने के लिए आ गए हैं, तो वो सिर्फ हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। लेकिन ये भी बताएंगे, असल में उनका मसला ये है कि वो अपनी वजारत के अलावा बाकी सारी वजारतों पे बात करते हैं। वो अगले 50 साल के प्रेडिक्शन भी आपको देते हैं, लेकिन अपनी वजारत पे बात नहीं करते, बहुत ही कम कभी करते हैं, कभी वो भी सवाल हो जाए तो वो इस वजह से वो प्रेडिक्शन बड़ी देते हैं। लेकिन अब उनके बारे में ये भी देखा, ज़रा थोड़ा सा देखेंगे कि PIA का खसारा उनके ज़माने में कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया। सॉरी, रेलवे का, पाकिस्तान रेलवे का खसारा कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया। अच्छा जी, लेकिन उससे पहले यानी PIA वाली खबर में मैं आता हूँ, ये आपको भी इस चीज़ का इंतज़ार होगा कि ये 6 अरब डॉलर मालियत के 3 होटल जब्त हुए क्यों। वो तो आपने देख लिया ना कि नैब गया था चोरी पकड़ने नवाज शरीफ की, और नवाज शरीफ साहब की चोरी तो पकड़ नहीं सका, उल्टा कौम के 7 अरब रुपए डिबो दिए, उससे भी ज़्यादा। अब उससे पहले ज़रा थोड़ी सी छोटी 1-2 और ख़बरें हैं कि दिसंबर में पाकिस्तान के तिजारती खसारे में 32% इजाफा हुआ है। दिसंबर 2020 में तिजारती खसारे में 32% इजाफा हुआ है। यानी तिजारती खसारा जो दिसंबर 2020 में 2 अरब 63 करोड़ 30 लाख डॉलर पे जा पहुंचा। गुज़श्ता माली साल में यानी कि ये 2019 की बात अगर आप करें तो उस दौरान ये तिजारती खसारा 2 अरब 3 करोड़ 20 लाख डॉलर था। अब कितना पहुंच गया? 2 अरब 63 करोड़ 30 लाख डॉलर। तो इजाफा कितना हुआ? 32%। दूसरी खबर आ जाए जनाब, ये छोटी छोटी खबरें मैंने कहा ना कि PIA वाली खबर से और रेलवे वाली खबर से पहले मैं ज़रा दे दूं। पावर सेक्टर का जो गर्दिशी कर्जा है वो बढ़कर नवंबर 2020 तक, अभी तो वो बढ़ रहा है ना, नवंबर 2020 तक 23 खरब 6 अरब रुपए हो गया। अब गर्दिशी कर्जा 23 खरब 6 अरब रुपए हो गया। अब इसका मतलब ये है कि अभी से बिजली की लोड शेडिंग शुरू, क्योंकि जाहिर है जब IPPs को, गर्दिशी कर्जा वो है कि जब IPPs को आप पेमेंट नहीं करते वो बढ़ता रहता है। इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स को आप पेमेंट नहीं करते वो बढ़ता रहता है। ठीक हो गया ना? बढ़ के वो कहाँ पर पहुँच गया? अब लोड शेडिंग भी होगी जनाब, घंटों की नहीं दिनों की होगी। और आगे अब गैस की लोड शेडिंग तो है ही है। जब इस्लामाबाद में गैस की लोड शेडिंग का ये आलम है तो फिर आप बाकी तो फिर आप खुद देख लें। तो इसका मतलब ये है कि अब अभी जो है ना, अभी से बिजली की लोड शेडिंग भी शुरू होगी और अभी गर्मियों में रिकॉर्ड लोड शेडिंग होगी अगर इसी तरीके से। पता नहीं ये खसारा कहाँ से कहाँ तक बढ़ी। ज़ाहिर है जब जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स हैं, जब बिजली पैदा करने वाली कंपनियाँ हैं, जो बिजली पैदा करने वाले वो इंडिपेंडेंट पावर IPPs हैं, आप उनको पैसे नहीं देंगे तो वो डेफिनेटली उसका वो बढ़ेगा दौरानिया इस तरीके से। तो अच्छा, उसके बाद जनाब नए साल का पहला हफ्ता, मैं वो आता हूँ PIA वाली खबर पर। महंगाई में होशरुबा इजाफा हुआ है। चीनी फिर सेंचुरी क्रॉस कर गई है।
یعنی آپ نے دیکھا نا ابھی جو ادارہ شماریات کی رپورٹ آئی اس میں کو 22 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے اور تھوک کے حساب سے اضافہ ہوا ہے، اور اس وجہ سے جناب یہ چینی پھر سنچری کراس کر گئی۔ جو وزیر اعظم صاحب نے مبارکباد دی تھی، میں نے تو اس وقت بھی ویڈیو میں کہا تھا کہ وزیر اعظم صاحب نے کس بات کی مبارکباد دی ہے، وہ چینی جو 50-55 روپے پہ مل رہی تھی اس کو آپ 120 پہ لے کے گئے، اور وہاں سے کسی طریقے سے وہ اگر 85 پہ آئی یا 84 پہ 83 پہ آئی اور آپ مبارکباد دے رہے ہیں، وہ جناب چینی پھر سے سنچری کراس کر گئی ہے، اور سنچری کراس کر گئی ہے۔ حالت یہ ہے کہ چینی جناب باہر سے امپورٹ ہوئی ہے، باہر سے درآمد کی گئی ہے چینی، ٹھیک ہے نا، ایک، اور دوسرا آپ کا اپنا ابھی کرشنگ سیزن ہے، ٹھیک ہے، اس دوران تو چینی ویسے سستی ہوتی ہے، کرشنگ سیزن میں تو چینی ویسے سستی ہوتی ہے، تو آپ اندازہ کیجئے کہ جب آپ کا اپنا کرشنگ سیزن بھی ہے اور آپ باہر سے بھی چینی منگوا رہے ہیں، اس کے باوجود بھی چینی سنچری کراس کر گئی، تو پھر اس کا مطلب یہ اصل میں مسئلہ پتہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کو پڑی ہوئی ہے اپوزیشن کی، حکومت کو پڑی ہوئی ہے چور کہنا، ڈاکو کہنا، کسی کو کیا کہنا، کسی کو کیا، حکومت کو سر میں NRO نہیں دوں گا، میں کوئٹہ نہیں جاؤں گا، وہ لاشوں والے مجھے بلیک میل کر رہے ہیں، یہ اس طریقے حکومت کو پڑی ہوئی ان چیزوں کی۔ حکومت کو اگر ہوتا، اور بیچ میں کیا ہوتا ہے، مافیا جناب فائدہ اٹھا لیتا ہے، اور مافیا کون ہوتا ہے پھر آپ کو پتہ ہے کون ہوتا ہے، وہ حکومت کے اندر بھی بہت سارے اس طرح کے لوگ ہیں جو مافیا ہیں، جو مافیا کے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ تو اب کچھ میرے دوست، کچھ میرے ویورز کہیں گے کہ جناب وہ خود مافیا ہے، اب یا فیصلہ کریں کہ وہ خود مافیا ہے یا مافیا کے ہاتھوں بلیک میل ہے۔ میرا خیال ہے بلیک میل عوام ہی ہو رہے ہیں، اور کوئی حکومت کو کون بلیک میل کر سکتا ہے۔ تو پہلے آئے جناب یہ والی خبر پر، تو پہلے جناب نیب گیا نواز شریف صاحب کی چوری پکڑنے، اپنی پگڑی اچھلوا بیٹھا، پاکستانی قوم کے 7 ارب روپے سے زائد ڈبو دیے، یہ خبر آپ نے کو تفصیل سے میں نے بتائی تھی، ویڈیو بھی بنائی تھی اس پر۔ اب ریکارڈ کیس میں ہرجانے کی ادائیگی نہیں کی گئی، اس پر برٹش ورجن آئی لینڈ ہائی کورٹ نے PIA کے نیو یارک اور پیرس میں واقع 3 قیمتی ہوٹلز کو فروخت کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ملکی خزانے کو تقریباً کوئی 6 ارب ڈالر کا نقصان ہوا، رسوائی انٹرنیشنل لیول پہ علیحدہ ہوئی۔ ٹیتھیان کمپنی تھی آسٹریلیا کی، ٹھیک ہے نا، آسٹریلین بیسڈ کمپنی تھی، اس کو کوئی 3.1 بلین ڈالر کی وصولی کا اختیار مل گیا، عدالت نے دیا، برٹش ورجن آئی لینڈ کی عدالت نے دیا۔ پاکستانی وکیل غیر حاضر رہے۔ اب غیر حاضر وکیل کب ہوتا ہے؟ جب وکیل کو فیس نہیں ملتی یا وکیل کیا نہیں جاتا، ٹھیک ہے نا، نہیں کیا جاتا، تو یک طرفہ فیصلہ پھر ہو گیا۔ ٹیتھیان یعنی سونے اور یہ ٹیتھیان کمپنی جو ہے نا، یہ سونے اور تانبا نکالنے کی کمپنی ہے۔ تنازعہ اس وقت ہوا، آپ کو یاد ہوگا، اس پہ بھی میں نے ویڈیو کی تھی، الگ سے ویڈیو پڑی ہے، آپ دیکھ لیجئے تفصیل، اس وجہ سے کہ میں نے نہیں بتائی کہ اس ویڈیو میں کافی تفصیل بتائی تھی کہ وہ اس کمپنی کا لیز ختم کیا تھا بلوچستان حکومت نے، اور اس کمپنی کا جیسے ہی لیز ختم ہوا تو وہ کمپنی چلی گئی وہاں پر اپنا عدالت میں، اور پھر اس کے بعد کیا ہوا، نیو یارک کا جو روزویلٹ ہوٹل ہے اس کے بھی 100% شیئر منجمد ہو گئے، اور باقی 2 قیمتی ہوٹل پیرس میں بھی اور نیو یارک میں بھی وہ بھی منجمد ہو گئے۔ تو یہ حالات ہیں کہ جب قوم جہاں پر آٹے کے لیے میں نے کہا کہ اپنی سائیکل بیچ رہی ہو، پنکھا بیچ رہے ہوں، وہاں قوم کو اس طرح سے اربوں کے ٹیکے لگ رہے ہیں۔ اور میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ اس حکومت نے جو ملک کے اندر تو ڈبویا سو ڈبویا، مطلب آپ نے وہ دیکھا نا کہ PIA کا ہوٹل بند ہو گیا تھا، کچھ 1000 کمروں کا ہوٹل ہے، $1 بلین سے زیادہ اس کی قیمت ہے، اب وہ جناب خیر سے جو ہے نا ضبط ہو گیا اور منجمد ہو گئے اس کے شیئرز۔ یہ حالات ہیں۔ آ جائیں جناب پاکستان ریلوے کے خسارے پر۔ پاکستان ریلوے کی اپنی محکمہ ریلوے کی سالانہ رپورٹ آئی ہے، یہ ہماری کوئی رپورٹ نہیں ہے، یہ محکمہ ریلوے کی اپنی رپورٹ ہے سالانہ، ٹھیک ہے نا۔ اس کے مطابق پاکستان ریلوے کا جو خسارہ ہے وہ 35 ارب روپے سے بڑھ کر 46 ارب روپے پہ پہنچ گیا ہے۔ انا للہ پڑھنے کو دل کر رہا ہے اب، ٹھیک ہے نا۔ اب اسی رپورٹ کے مطابق محکمہ ریلوے کی اپنی رپورٹ ہے، ملازمین کی تعداد 67,627 ہے تقریباً،
अब रेलवे इंजनों, मुसाफिर कोचेस और माल गाड़ियों के डब्बों की तादाद में भी कमी आई है, यानी ये चीजें भी कम हुई हैं, ठीक है ना। रेलवे इंजन जो कि 478 थे वो कम होकर 472 रह गए। मुसाफिर कोचेस 1460 से कम होकर 1378 रह गई। मालगाड़ियों के डब्बे 16,159 से कम होकर 14,327 रह गए। लेकिन फिर भी खसारा बढ़ गया। फिर भी आप अंदाजा कीजिए कि एक चीज कम हो रही है तो फिर तो खसारा कम हो जाना चाहिए था ना, लेकिन फिर भी खसारा बढ़ गया है। उसकी वजह यह है कि कोई इस पे तवज्जो होती है ना, इस पे तवज्जो। कहा यह जा रहा था कि जनाब वो साद रफीक साहब, ख्वाजा साद रफीक साहब के ज़माने में क्या हुआ, उन्होंने तो खसारा फिर कम किया ना। उन्होंने तो इसी वजह से अदालतों में जा के बेचारे ने चीख चीख के बताया कि जी मैंने उस वक़्त कोई सुनता नहीं था, उस वक़्त साकिब निसार साहब माशाल्लाह बैठे थे, उस वक़्त कोई नहीं सुनता था। उस वक़्त वो चीख चीख के बता रहे थे कि मैंने कितना कम किया खसारा, मैंने रेलवे को कितना इंप्रूव किया, लेकिन कोई नहीं सुनता था। क्योंकि एक माज़रत के साथ मैं कहूँगा कि मुबैना मेलाफाइडी थी ना, एक मुबैना बदनीयती थी ना, बादियों नज़र में बदनीयती थी। यहाँ पर हर सूरत में खाई में फेंकना था ना हुकूमत को, उस वक़्त की हुकूमत को। तो इस वजह से फिर आपको जब इस किसी भी मुबैना मेलाफाइडी के तहत अगर खाई में फेंकेंगे इस तरीके से अपना स्कोर सेटल करने के लिए, तो फिर बहुत नुकसान कौन भुगतेगा? कौम भुगतेगी नुकसान, जो आज भुगत रहे हैं। यानी कि जो 35 अरब का खसारा था वो 46 अरब पे पहुंच गया। और शेख साहब माशाअल्लाह वो प्रेडिक्शंस देते हैं, वो अपनी वजारत के अलावा तमाम वजारतों पे बात करते हैं। तो इसी वजह से मैं अब क्या कहूँ कि उसके बाद जिन्होंने रेलवे का मुकद्दर चमकाया है, अब वो वजारत दाखिला की तकदीर संवारने के लिए उनको लगाया गया है। और वैसे भी खान साहब वो ख़ुद कहते थे कि मैं तो आपको चपड़ासी ही ना लगाऊं, उन्हीं को उन्होंने वज़ीर दाखिला यानी कि वज़ीर आज़म के बाद जो सबसे बड़ा की वजारत होती है, ठीक है, सबसे अहम वजारत वो वज़ीर दाखिला है, तो उनको वो लगा दिया। तो वज़ीर आज़म साहब एक और यू टर्न लेके अजीम लीडर बन गए हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।